बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि गज़ा के अंदर क़यामत ढाई जा रही है और आलमी ताकतों ने इसराइल को खुली छुट्टी दे दी है कि वो जिस तरीके से जैसे इंतकाम लेना चाहे और जैसे उसका दिल खुश हो, चाहे वो बच्चों की लाशों को गिराए, चाहे वो बुजुर्गों की लाशों को गिराए, चाहे वो जवानों की, और जवानों को छोड़े आप बल्कि औरतों की लाशों को गिराए, उनको अभी तक किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं है। दुनिया पूछ रही है कि कोई रूल्स ऑफ वार होते हैं? माना कि जनाब आपने जो मर्जी प्रोवोकेशन की हुई हो, लेकिन क्या रूल्स ऑफ वार होते हैं? और किस तरीके से इज्तमाई आप कलेक्टिव पनिशमेंट लोगों को दे सकते हैं? मैं कुछ फुटेज देख रहा था एक दिन पहले की, ये रॉकेट हमला होने से एक दिन पहले की मैं फुटेज देख रहा था, और उसके अंदर छोटे छोटे बच्चे जो है वो कूड़ा उठा रहे हैं, और वो कूड़ा उठा रहे हैं। उनको उनके बुजुर्गों ने, उनके घर वालों ने कहा कि जनाब आप इस सोसाइटी का अच्छा हिस्सा बने। उनको सिखाया जा रहा था, उनको अखलाकियात सिखाई जा रही थी ताकि वो बड़े होके इस अपने ही मुआशरे के अहम फर्द बन सके। और उसके बाद रात को उनके ऊपर जो क़यामत ढाई गई, कहा यह जा रहा है कि इसके अंदर मुतासिर होने वालों में सबसे ज्यादा औरतें और बच्चे हैं। और आप हैरानी की बात यह है कि बाइडन के पहुंचने से एक दिन पहले ये काम रात को किया गया, और उसके बाद बाइडन आते हैं। बाइडन का शेड्यूल था जॉर्डन का, महमूद अब्बास से भी मुलाकात के बारे में कहा जा रहा था, तो वो सब कुछ कैंसिल कर दिया गया। और इसराइल पहुंच के बाइडन ने कहा कि मुझे जो कुछ दिखाया गया है वो उससे ऐसे लगता है कि ये जो मुजाहिमती ग्रुप है उसने रॉकेट मिस फायर किया है, जो जाके एग्जैक्ट एक ऐसे अस्पताल को हिट किया है जहां पे बेतहाशा साउथर्न जो गजा है वहां पे बेसिकली ये सारे के सारे वो लोग थे जिन्होंने अपनी जानें बचाने के लिए इसराइल की वार्निंग पे अपने घर बार छोड़े थे, और एक महफूज जगह के ऊपर उन्होंने आके एक हिजरत करके एक पनाह ली हुई ताकि वो इसराइल के हमलों से बच जाए। लेकिन आप उनके नसीब देखेंगे क्या हुआ कि वो उसी इसराइल के हमले के अंदर मारे गए। बहरहाल पूरी दुनिया के अंदर इसके हवाले से गुस्सा पाया जा रहा है। लिबनान को देख लें आप, रियाज को देख लें आप, तुर्की को देख लें आप, किसी भी मुल्क को देख लें, इस्लामी मुल्क को उठा के देख लें, पाकिस्तान समेत हर जगह से दुनिया भर के अंदर उसकी शदीद मजम्मत की गई है। अच्छा, अब आपको एक स्टोरी सुनाता हूं मैं। ब्राजील ने सिक्योरिटी सलामती कौंसिल के, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के अंदर एक दरखास्त दी, और उन्होंने कहा कि जनाब आप गजा के अंदर मौजूद लोगों को इमदाद, एक लिमिटेड महदूद इमदाद पहुंचाने की इजाजत दें। इंसानी बहरान पैदा हो रहा है वहां पे, और जंग बंदी के बारे में भी कहा गया। 15 मेंबर, सलामती कौंसिल के 15 मेंबर में से 12 मेंबर्स ने इस सलामती कौंसिल के अंदर इस बात के हक के अंदर वोट दे दिया। जमहूरियत ये होनी चाहिए थी कि 15 में से अगर आपके 8 लोग भी इसके अंदर हक दे देते हैं तो ये चीज एक्सेप्ट हो जानी चाहिए थी। लेकिन एक अमेरिका बहादुर के पास वीटो पावर थी, और उसने उस वीटो पावर से उन 12 ममालिक को एक साइड के ऊपर कर दिया, और आके बाइडन ने इसराइल में ये कहा कि मैं यहां पे ये बताने आया हूं कि हम इसराइल के साथ खड़े हैं, इसराइल अकेला नहीं है, और जितने भी दूसरे ममालिक हैं इर्द गिर्द के, वो इसराइल के ऊपर हमला करने के बारे में सोचे भी ना। यानी इसका यह मतलब है कि इसराइल जो चाहे वो करे, जितने मर्जी रूल ऑफ वार को वो तोड़े, जितना मर्जी वो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को जनरेट करे, कोई भी इस्लामी मुल्क, किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि वो किसी भी किस्म की कोई शरारत करे। इसका ये मतलब है। और अब अपनी बेबसी पे गुस्सा आ रहा है पूरी की पूरी उम्मत को, और अपने ही मुल्कों के अंदर सड़कों के ऊपर मुजाहरे किए जा रहे हैं, अज़ारे मजम्मत की जा रही है, और पता नहीं क्या क्या की जा रही है। लेकिन हमें ये सोचने की बात है कि ये उम्मत इस वक्त इस इंजाम तक पहुंची क्यों है। बहरहाल अच्छा, अब ये कहा जा रहा है कि आप जी मदद पहुंचा दें, महदूद मदद पहुंचा दें,
اور مصر کے تھرو پہنچا دیں. بیسیکلی ان کا پلان یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے مصر اپنے سائڈ کی رفح کراسنگ کو کھولے اور یہاں کے ستائے ہوئے لوگ جو ہیں وہ مصر بھاگ جائیں اور اس کے بعد ان کو واپس آنے کی اجازت نہ دی جائے اور ان کی زمینوں کے اوپر قبضہ ہو جائے. اس کے ساتھ ہی جو اور اس طرح کی چیزیں ہیں، فار ایگزامپل فلسطین کے جو وزیر ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ جو ہسپتال کے اندر راکٹ فائر کرنے کا الزام مزاحمتی گروپوں کے اوپر لگایا جا رہا ہے، یہ الزام اسرائیل جان بوجھ کر ایک پلان طریقے سے لگا رہا ہے اور یہ کام چلتا رہے گا. انہوں نے کہا جب تک یہ جو ہے یہ رول آف وار توڑتے رہیں گے، انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرتے رہیں گے اور مسلسل اس کا کوئی نہ کوئی جواز وہ دیتے رہیں گے. اور انہوں نے کہا کہ الجزیرہ کی جو رپورٹر کے اوپر لبنان کے اندر حملہ کیا ہے اس حوالے سے بھی اسی قسم کا موقف سامنے آیا. OIC بھی 11 دن کے بعد بول پڑی ہے، $100 ملین کی غزہ کے متاثرین کے لیے امداد کا اعلان کر دیا ہے. سعودی وزیر خارجہ کی ٹون میں تھوڑی سی تلخی آئی ہے اور تھوڑی سی تلخی پاکستان کی وزارت خارجہ کے اندر بھی آئی ہے اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہم کتنے مجبور ہیں اپنے خارجہ تعلقات کے ہاتھوں، اپنے ملکی مفادات کی خاطر، اپنی ملک کی سالمیت کی خاطر، کہ اب وہ کہانیاں ہی رہ گئی ہیں کہ سندھ کی ایک بیٹی کو بچانے کے لیے جو ہے راجہ داہر سے محمد بن قاسم کسی اور جگہ سے آ گئے. یہ اب سب وہ کہانیاں جو ہم صرف اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. ہم کوئی اسٹرانگ ایسا رول پلے کرنے کی ہماری اوقات ہی نہیں ہے کہ ہم دنیا کے اندر موجود تنازعات کو کس طریقے سے ہینڈل کر سکتے ہیں. دیکھ لیں آپ یوکرین کو کیا ہوا، رشیا نے کیا اور اس کے بعد یوکرین کے لیے پوری دنیا اکٹھی ہو گئی، اس دنیا کو بحران میں ڈال دیا. آپ یہ دیکھ لیں پابندی لگا کے رشیا کے اوپر انرجی کی قیمتیں کہاں سے کہاں پہنچا دی، گندم کی قیمتیں کہاں سے کہاں پہنچا دی، لیکن کسی بھی قسم کا کمپرومائز نہیں کیا گیا اور یہاں پہ کہانی بالکل الٹی ہے. بہرحال OIC کو خیال آ گیا اور OIC نے مذمت کر دی ہے، مزاحمت کر دی ہے، چند فکرے بھی آ گئے ہیں. لیکن ادھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ادھر تو ویسٹ بینک کے اوپر یعنی دوسری سائڈ کے اوپر بھی جو ہے اموات کی خبریں آ رہی ہیں. 23 لوگ جو ہے وہاں پہ مظاہرہ کرتے ہوئے، ایک طرف غزہ ہے، درمیان میں اسرائیل ہے، دوسری طرف ویسٹ بینک ہے، یہاں پہ یروشلم بھی ساتھ لگتا ہے. تو ویسٹ بینک میں جو ہے 23 لوگ ابھی تک جو ہے جان کی بازی آ چکے ہیں فائرنگ کی وجہ سے اور 1400 لوگ جو ہیں وہ زخمی ہیں. وہاں پہ ان کو مظاہرہ کرنے کی بھی اجازت نہیں دی جا رہی. اب یہ اس وقت صورتحال ہے اور اس وقت بس میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت فوری طور پہ جو جنگ ہے اس کو رکنا چاہیے، حملوں کو رکنا چاہیے. انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ دنیا جتنی مدد کر سکتی ہے وہاں پہ غزہ کے رہائشیوں کی ان کو کرنے کی اجازت دینی چاہیے. اور میرے خیال سے انتقام کی بھی ایک انتہا ہوتی ہے، ہمیں کہیں نہ کہیں تو رکنا ہے. ہمیں بیسیکلی نسل کشی کر کے ان کو وہاں سے ایسے ختم کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. یہ مسلم دنیا کے اندر غصے کی ایک نئی لہر دہرا دے گا اور ابھی یہ غصہ ہے اور اگر یہ غصہ انتقام میں تبدیل ہوتا ہے تو پورے خطے کے لیے، پورے خطے کے امن کے لیے یہ انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. بہرحال آئندہ تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.